नहमदुहु व नुसल्ली व सल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पंजाब कॉलेज का जो हालिया वाक़या पेश आया, तो वतन अजीज़ के अंदर कुछ ही अरसे के बाद इस तरह के इश्यूज़ आप हजरात के सामने आते हैं और तालीमी इदारे और कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़, मदारिस और मुख्तलिफ जगहों पर इस तरह के जो वाक़यात रूनुमा होते हैं, ये इंतहाई काबिल अफसोस और इंतहाई काबिल मज़म्मत वाक़यात हैं। लेकिन सोचने की बात यह है कि क्या इन वाक़यात के बाद मिल्ली और कौमी सतह पर आइंदा के लिए इन वाक़यात के सद्देबाब के लिए हम कोई मजबूत इक़दाम करते हैं, और क्या आज तक हमने इसके लिए कोई मजबूत कदम उठाया? और अगर जवाब नहीं के अंदर है और अगर कोई हमने कदम उठाया भी है और उसकी वजह से इन वाक़यात पे कंट्रोल नहीं हो सका, तो फिर हमें गौर करना चाहिए कि आखिर क्या वजह है कि हमारे मुआशरे के अंदर ऐसे वाक़यात पर कंट्रोल क्यों नहीं पाया जा रहा। तो उसकी एक मेन और बुनियादी वजह यह है कि हमने खालिके कायनात, मालिके कायनात के कानून को अमली तौर पर पसे पुश्त डाल रखा है। इज्तिमाई सतह पर, इनफिरादी सतह पर जो कुरान और सुन्नत की तालीमात हैं, जब तक हम उनको फॉलो नहीं करेंगे उस वक़्त तक हमारे मुआशरे से जराइम का खात्मा मुमकिन नहीं है। सीधी सी बात है कि अल्लाह ताला जो इंसान के खालिक हैं, इंसान को बनाने वाले हैं, तो अल्लाह ताला ने जो किताब उतारी है, अल्लाह ताला ने जो अहकामात बताए हैं, उन्हीं अहकामात पर अमल करके इंसानी मुआशरे को सुधारा जा सकता है और कामयाबी के रास्ते पर इसको गामजन किया जा सकता है। कुरान करीम फुरकान हमीद के अंदर हम ये देखते हैं, और कुरान का मुताला करने वाले इस बात को बखूबी जानते हैं कि कुरान करीम ने ऐसे वाक़यात की तरफ ले जाने वाले वाक़यात की मबादियात से भी मना कर दिया है। यानी ऐसी इब्तदाई बातें जिनकी वजह से कल कला को ऐसे वाक़यात रूनुमा हो सकते हैं, कुरान करीम ने ऐसी हरकत से और ऐसे कामों से हमें मना किया है। मिसाल के तौर पर कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद ग्रामी है, बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कुल लिल मुमिनीना यगुज़्ज़ू मिन अबसारिहिम व यहफ़ज़ू फुरूजहुम। ऐ प्यारे नबी अलैहि सलाम, ईमान वाले मर्दों से फरमा दीजिए कि अपनी निगाहें नीची रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। वकुल लिल मुमिनाति यगुज़्ज़न मिन अबसारिहिन्ना व यहफ़ज़न फुरूजहुन्ना, और ईमान वाली औरतों से फरमा दीजिए कि वो भी अपनी नजरें नीची रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। तो कुरान करीम फुरकान हमीद ने इब्तिदाअन नजर की हिफाजत का हुक्म दिया, तो लिहाजा हमारे मुआशरे के अंदर जो बेहयाई, बेपर्दगी, बेहिजाबी आम है, इस तरह के वाक़यात के सद्देबाब के लिए ये ज़रूरी है कि कुरान और सुन्नत की तालीमात को अपनाया जाए, इनफिरादी तौर पर भी और इज्तिमाई तौर पर भी। और मुल्क के अंदर जो तालीम गाहें हैं, उनके अंदर ये उसूल और कानून होना चाहिए कि जो बालिग बच्चियां हैं, जो जवान हो गई हैं, तो वो बापर्दा होकर अपने घरों से तालीम के लिए आएं, और फिर लड़के और लड़कियों को इकट्ठे तालीम देना, को एजुकेशन सिस्टम, ये भी हमारी तबाही और बर्बादी का एक बहुत बड़ा जरिया है। लिहाजा
قرآن مجید فرقان حمید کی تعلیمات کو فالو کرنا انفرادی طور پر، اجتماعی طور پر، قومی اور ملی سطح پر، یہی ہمارے معاشرے کے امن اور ہمارے معاشرے کی کامیابی کا ضامن ہے۔ حضرات گرامی، جب تک اس وطن عزیز کے اندر اسلامی قوانین اپنی اصل روح کے ساتھ، اصل تشریح کے ساتھ نافذ نہیں ہو جاتے، اور جب تک عوام الناس انفرادی طور پر قرآنی تعلیمات کو سینے سے لگا کر حرز جان نہیں بناتی، اس وقت تک ہمارا معاشرہ ہر وقت خطرے کے اندر ہے۔ نہ جانے کس وقت، کون سی گھڑی میں کون سا ہولناک کوئی واقعہ پیش آ جائے۔ بہرحال ہمیں دلی صدمہ ہے، اور ہم اس متاثرہ لڑکی کے خاندان والوں سے، اہل خانہ سے پوری ہمدردی کا اظہار بھی کرتے ہیں، اور حکومت وقت سے یہ اپیل بھی کرتے ہیں کہ ان کو انصاف دلایا جائے، اور جو مجرم ہوں ان کو قرار واقعی سزا بھی دی جائے۔ حضرات گرامی، ان واقعات سے ہمیں سبق لینا چاہیے۔ دیکھیں، تعلیم بہت ضروری ہے، علم حاصل کرنا بہت ضروری ہے، لیکن علم حاصل کرنے کے لیے اور تعلیم حاصل کرنے کے لیے ہم قرآن و سنت کی تعلیمات کو پس پش ڈال دیں، یہ ہماری بہت بڑی نادانی ہے۔ ہمیں کاوش یہ کرنی چاہیے، کوشش یہ کرنی چاہیے کہ وطن عزیز کے اندر ایسا نظام ہو جائے، اور وطن عزیز کے اندر ایسی ترتیب بن جائے کہ ہم تعلیم کو بھی اسلامی اصولوں پر حاصل کریں، ہمارے بچے، ہماری بچیاں وہ اسلام کے زیر سایہ پروان چڑھیں، اور یقین فرمائیں کہ اگر اسلامی تعلیمات کو فالو کرتے ہوئے ہم چلیں گے، ہر میدان کے اندر اللہ تعالی ہمیں اوروں سے آگے رکھے گا۔ اور اللہ تعالیٰ کا تو وعدہ ہے کہ انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، تم ہی برتر رہو گے، تم ہی اعلیٰ رہو گے، اور تم ہی اوپر رہو گے اگر تم مومن ہو۔ تو مومن اسی کو کہتے ہیں جو قرآن و سنت کو ماننے والا ہو، اللہ رسول کو ماننے والا ہو، ان کے حکامات کو، ان کی تعلیمات کو تسلیم کرنے والا ہو، ان پر عمل پیرا ہو کر کے وہ دونوں جہان کی کامیابی کا طلبگار ہو۔ لہٰذا وقت کی ضرورت ہے، وقت کی ضرورت ہے کہ ایسی تعلیم گاہیں جہاں پر اسلامی قوانین کی، اسلامی رولز کی سرعام مخالفت کی جاتی ہے اور سرعام بغاوت کی جاتی ہے، وہاں پر اپنے بچے اور بچیوں کو ہم نہ بھجوائیں، اور ایسی تعلیم گاہوں کا انتخاب کریں کہ جہاں پر قرآن و سنت کے زیر سایہ بچوں کو تعلیم دی جاتی ہے، ان کی تربیت کی جاتی ہے۔ تو جب عوام الناس کا رجحان ایسا ہوگا، ان کا ذہن یہ بنے گا، تو مجبوراً تعلیمی اداروں کو اپنے اداروں کے اندر اسلامی ماحول فراہم کرنا پڑے گا، اسلامی رولز پر ان کو عمل پیرا ہونا پڑے گا۔ تو بہرحال جو بھی ہوا غلط ہوا، افسوسناک ہوا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آئندہ بھی ہمارے معاشرے کی حفاظت فرمائے، اور اب تک جو ہو چکا اللہ تعالیٰ اس کی اصلاح فرما دیں، اور آئندہ رب ذوالجلال ہم سب کو ہوش کے ناخن لینے اور دین متین کی تعلیمات، اسلام کے بتائے ہوئے طریقہ کار پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔